कि इमरान कैसी लड़की खोजेंगे या कैसी लड़की इनको चाहिए? बहुत सामान्य परिवार की एक कोई लड़की चाहिए। दूध में थोड़ा सिंदूर मिल जाए तब तेरा चेहरा उसी तरह बेदाग है। इस्तकबाल है नाजरीन आप सभी का यार मुशायरा मीडिया में मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक नज़म। इससे पहले बता दूं, इमरान प्रतापगढ़ी ने वक्फ बोर्ड को लेकर क्या कुछ कहा। वक्फ संशोधन बिल पर सरकार को मुंह खानी पड़ी। बिल को संसद की संयुक्त कमेटी में भेज दिया गया। मजबूत विपक्ष ने आज अपनी ताकत का एहसास करा दिया। दान की जमीनों को लूटने का सरकारी मंसूबा किसी भी कीमत पर कामयाब नहीं होगा। इस पर क्या कहते हैं वो नीचे कमेंट करें। आइए सुनते हैं नज़म। तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। एक बहुत छोटा सा गीत पढ़ रहा हूं। हम उससे अपने मन की बात कहते हैं, लेकिन हुस्न को बड़ा घमंड होता है, रूप को बड़ा गुरूर होता है, वो हमें नजरअंदाज करता है। तब एक शायर, एक कवि किस अंदाज में अपनी बात कहता है। मैं हिंदी का विद्यार्थी हूं, मैं गीतों की परंपरा में कुछ सलीके से बात कहने की कोशिश कर रहा हूं। मेरी आंखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम, मेरी आंखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम मुझसे यूं ना मिलो अजनबी की तरह। अपने होठों से मुझको लगा लो, अगर बज उठूंगा मैं फिर बांसुरी की तरह। मेरी आंखों तुमको देखा तो सांसों ने मुझसे कहा, तुमको देखा तो सांसों ने मुझसे कहा, ये वही है जिसे था तलाशा बहुत, ये वही है जिसे था तलाशा बहुत। शब्द हैरान है व्यक्त कैसे करें, शब्द हैरान है व्यक्त कैसे करें, होठ कैसे कहें मैं हूं प्यासा बहुत। मैं भी खुद को समंदर समझने लगूं। ऊर्जा समेटना अगली पंक्ति पर। मैं भी खुद को समंदर समझने लगूं। तुम जो मिल जाओ आकर नदी की तरह। मेरी आंखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम मुझसे यूं ना मिलो अजनबी की तरह। जब भी महबूबा के चेहरे की तुलना गई तो कवियों और शायरों ने चांद से किया। मैं एक नया प्रयोग कर, चांद चेहरे को सब शायरों ने कहा, चांद चेहरे को सब शायरों ने कहा, मैं भी कैसे कहूं चांद में दाग है, मैं भी कैसे कहूं चांद में दाग है। दूध में थोड़ा सिंदूर मिल जाए तब, दूध में थोड़ा सिंदूर मिल जाए तब तेरा चेहरा उसी तरह बेदाग है, तेरा चेहरा उसी तरह बेदाग है। धूप से रूप तेरा। आइए दोस्तों नज़म सुनने के बाद आसार क़यामत और फितनाए दज्जाल किताब से कुछ बातें सुनते हैं। इब्न हज़म रहमतुल्लाह अलैह का नुक्ता नज़र। दज्जाल हीलों से काम निकालेगा, ऐसे हीले जिनका इल्म जो भी हासिल करेगा वही सब कुछ करके दिखा सकता है जो दज्जाल दिखाएगा। जिसका हासिल ये हुआ कि इब्न हज़म के नज़दीक दज्जाल हील से काम लेगा। हीला लफ्ज़ की जो जमा है आमतौर पर मेकांकी तरीक़ों की ताबीर अरबी ज़बान में हील के लफ्ज़ से की जाती है। मसलन जरसकील के तरीक़ों का ज़िक्र हील के ज़ेल में करते हैं। इल्मुल हील नाम ही उस इल्म का है जिसमें मेकांकी तरीक़ों से चीज़ों पर काबू हासिल करने की तदबीरें बताई जाती हैं, और यही इब्न हज़म का मकसूद भी है। उन्होंने दूसरी जगह जाली करिश्मों का तज़किरा करते हुए बाद मिसालों से दज्जाली करतबों को समझाना चाहा।
مثلا لکھا ہے کہ اس کی نوعیت وہی ہوگی جیسے بعض لوگ مرغیوں کو ہڑتال کھلا کر دکھا دیتے ہیں، گویا مرغیاں مر گئی، ان کی حس و حرکت غائب ہو گئی، پھر انہی مرغیوں کے حلق میں زیتون کا تیل جب ٹپکاتے ہیں تو پھرپھرا کر اٹھ بیٹھتی ہیں۔ بھیڑوں کے متعلق بھی اپنا ذاتی تجربہ نقل کیا ہے کہ پانی میں ہم انہیں ڈال دیا کرتے تھے، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ سب مر گئیں، پھر انہی مردہ بھیڑوں کو دھوپ میں لا کر تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیتے تو زندہ ہو جاتی تھیں۔ اسی سلسلے میں اپنے وطن اندلس کے ایک آدمی محمد محرک کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ بند کمرے میں یہ تماشا دکھاتا تھا کہ کوئی دوسرا بولنے والا اس کمرے میں موجود نہیں ہے، لیکن بولنے کی آواز اسی کمرے میں گونجتی تھی۔ حافظ کا بیان ہے کہ اس کمرے کی دیوار کے مخفی شگاف میں نلکی لگی ہوئی تھی جس سے لوگ ناواقف تھے۔ اسی نلکی کے دوسرے سرے پر کمرے سے باہر بات کرنے والا بات کرتا تھا، مگر محرک باور کراتا تھا کہ کسی بولنے والے کے بغیر اس کے سامنے آوازیں آتی ہیں۔ بہرحال ان کے خوراک کو جو بھی سمجھا جائے وہ امتحان سے خالی نہ ہوں گے، ایمان اور کفر کی کھلی جنگ ہوگی۔ دجالی کرشموں کی تعبیرات اور ایمانی تقاضا۔ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ حدیثوں میں بھی اس کی تشریح نہیں کی گئی ہے کہ دجال اس راہ میں کن ذرائع سے کام لے گا، اور نہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ قدرتی قوانین کا علم حاصل کر کے ان کو اپنے قابو میں لائے گا۔ اور یہ قصہ دجالی کرشموں ہی تک محدود نہیں ہے، قیامت سے پہلے آئندہ پیش آنے والے جن واقعات کا حدیثوں میں ذکر کیا گیا ہے سبھی کے متعلق یہ مناسب ہے کہ دیکھنے سے پہلے خواہ مخواہ اپنی طرف سے ان کے اسباب و علل کے متعلق فیصلہ نہ کر دیا جائے۔ مثلا روایتوں میں آتا ہے کہ یاجوج و ماجوج کے اچانک مر جانے اور ختم ہو جانے کے بعد جب زمین ان کی گندگیوں سے صاف ہو جائے گی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایمان کے ساتھ پہاڑ سے اتر کر زمین پر آئیں گے تو بیان کیا گیا ہے کہ نشو و نما کی قوت زمین کی اتنی زیادہ بڑھ جائے گی کہ ایک ایک انار سے بڑی بڑی ٹولیاں سیر ہو جائیں گی، اور انار کا خول دانوں کے نکال لینے کے بعد جو رہ جائے گا وہ اتنا بڑا ہوگا کہ یہی ٹولیاں اس کے سائے میں قیام کریں گی۔ ایک طرف اس خبر کو رکھیے اور دوسری طرف غور کیجیے ان تجربات پر جو جاپان میں ایٹم بم کے چلنے کے بعد کیے گئے۔ کہتے ہیں کہ جس علاقے میں چلایا گیا تھا وہاں کی زمین میں جو چیزیں بعد کو بوئی گئی تھی اپنی مقدار میں حیرت انگیز طور پر دیکھا گیا کہ وہ بڑی ہوئی ہیں۔ شلجم مولی وغیرہ کی جو جسامت اس سلسلے میں بیان کی گئی ہے، عام حالات میں اس کاروبار کرنا مشکل ہے۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔